अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज मैंने तकरीबन 6 से 7 पॉइंट्स आप लोगों की खिदमत में हाजिर करने हैं, तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। और जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे भी काफ़ी चीज़ें रीड कर ली होंगी, लेकिन थंबनेल के ऊपर सारी चीज़ें जो हैं वो नहीं लगाई जा सकती। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको वीडियो के अंदर मिलती है। तो चलिए जनाब बिना टाइम वेस्ट किए सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ शुरू करते हैं आज का पहला पॉइंट। तो सबसे पहला पॉइंट जनाब ये है कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा नासाज हो गई और बहुत ही उनके ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा किया गया। और जो अपोजिट साइड के लोग हैं उन्होंने इसको मुकाफ़ात अमल करार दिया। किसी ने उनके ऊपर इल्ज़ामात की बारिश कर दी, किसी ने कहा कि वो ये अपने किए का भुगत रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि राना सनाउल्लाह की अगर आप पुरानी तस्वीर देखें और अब की जो मौजूदा उनकी कंडीशन है कुछ सालों से, तो वो काफ़ी बीमार रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा बताने वाले बताते हैं कि काम भी बहुत ज़्यादा करते हैं और कई वर्किंग आवर्स के बाद उनको फटीग होती है। कई वर्किंग आवर्स के बाद जो है वो बीमार इंसान पड़ जाता है अगर वो नॉन स्टॉप काम करता रहे तो राना सनाउल्लाह के साथ ये हुआ कि जनाब फैसलाबाद का एक हॉस्पिटल है जी, इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, वहाँ पर इनको जब मुंतकिल किया गया तो लोग ये समझे कि खुदा न खास्ता कोई हार्ट का मसला है। लेकिन जब हमने पता करवाया तो पता ये चला कि दरअसल उनको बहुत शदीद किस्म का फीवर था, बुखार था और उनका बीपी जो है वो हाई होने के बजाय बहुत ज़्यादा लो हो चुका था। दैट्स वाई उनको फौरी फैसलाबाद के इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में जो है वो फ़ौरन एडमिट किया गया। लेकिन जब तक आप ये वीडियो देखेंगे तो तब तक वो डिस्चार्ज हो चुके होंगे हॉस्पिटल से और अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। अच्छा, उसके बाद दूसरा जो मैंने आपके साथ वाक़या शेयर करना है ये आर्मी चीफ के हवाले से है। कल से आप लोग देख रहे हैं कि एक वीडियो रोटेट कर रहा है और उसमें वीडियो के अंदर, पहले मैं आपको वीडियो भी दिखाती हूँ लेकिन उसकी थोड़ी सी तफसीलात मैंने आपको बतानी है कि बदतमीजी सोशल मीडिया के ऊपर, खास तौर पे जो पीटीआई का यूथ विंग है या खास तौर पे पीटीआई के लोग हैं, इनकी एक खास किस्म की आदत है कि अगर कोई अपनी फैमिली के साथ कहीं बैठा, यानी पहले लोगों में ना थोड़ी सी शर्म और लिहाज होती थी कि लोग ये सोचते थे कि कोई बंदा अपनी फैमिली के साथ बैठा है, कोई अपनी बीवी के साथ बैठा है, तो लोग नहीं पास जाते थे। लेकिन अब कुछ अरसे से ये वाकयात हो रहे हैं कि आपकी बीवी बैठी है, चाहे आपकी बहन बैठी है, उन्होंने आकर आपको गंदी गंदी गालियां निकालनी है। यही वाकया आर्मी चीफ साहब के साथ पेश आया। बेसिकली ये अपनी मिसेस के साथ फ्रांस में थे। फ्रांस में एक पब्लिक प्लेस था, वहां पे सीढ़ियों के पास ये बैठे हुए थे, सीढ़ियों के ऊपर बैठे हुए थे और इनकी मिसेस इनके साथ थी। जब वहां पर एक पठान शख्स जो है वो आता है और आकर उनकी मर्जी के बगैर, उनकी इजाज़त के बगैर उनका वीडियो कैप्चर करना शुरू कर देता है। जनरल बाजवा पहले उसको काफ़ी ज़्यादा जो है वो इग्नोर करते हैं, उसके बाद वो उसको कहते हैं कि जनाब तुम ये काम मत करो, लेकिन वो बाज नहीं आता। इससे भी बढ़ के आगे आप वीडियो के अंदर ये देखते हैं कि वो गालियाँ निकालना शुरू कर देता है गंदी गंदी। और बाजवा साहब जो हैं वो अपनी मिसेस के साथ बातचीत करने में उस बंदे को ये शो कराना चाहते हैं कि मैं तुम्हें नहीं सुन रहा। यहाँ तक बात आ जाती है कि बाजवा साहब उस शख्स को ये कहते हैं कि मैं तुम्हारी पुलिस में यहाँ कंप्लेंट कर दूंगा क्योंकि तुम हमारी वायलेट कर रहे हो हमारी प्राइवेसी को। लेकिन वो शख्स जो है आगे से गंदी गंदी गालियाँ निकालता है। तो मैं आपको बताऊं कि ये वीडियो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ और ये भी मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ये गालियाँ उसने ऑन दी स्पॉट उनके सामने नहीं दी, बल्कि उसने बाद में इन गालियों को एडिट किया है, जैसे वॉइस ओवर करते हैं। तो आप जरा ये वीडियो देखिए। जहद करेगी यार, मैं नहीं हूँ आदमी ठीक नहीं हो गई। आप वीडियो ना बनाए, मैं भी पुलिस को बताता हूँ। पुलिस तब बुलाओ पुलिस को बुलाओ। पेंचोद गांडू दाउगुर पाकिस्तान दे पाउज मशर कुनी बाजवा टूल मरे कोना वर्का वाला वजल तरगला दा पारो पाक कोना वर्का पसपिने गिरा दा ورثره ناس دا خزدا کلیسات نه نوت کلیسا نه ما په خیال ولور نه ما په خیال کلیسات نه نوت کلیسا نه راوت وسی کلیسا په خلک کې ناستا دلته مشاته پولیس کړه پولیس نه ما په دې باندې شروع کوله دومره به مټه بوله ولا خر دومره به مټه بوله دلته مشاته پولیس دي اصل کاله دا په افغانستان کې نه د افغانستان जी। तो जनाब अली, आप लोगों ने वीडियो देखा और मुझे इंतहाई दुख और तकलीफ हुआ। एक तरफ तो बाजवा साहब के जो काम थे वो देखते हुए ज़रूर इस बात का एहसास होता है कि एक शख्स जो है उसने अपनी ज़िंदगी में ये सब कुछ किया। लेकिन सवाल ये भी पैदा होता है कि इस तरह तो कल को किसी से भी इख्तलाफ होगा, कोई भी कहीं पे भी पब्लिक प्लेस में शुरू हो जाएगा। आपको याद होगा आबिद शेर अली के साथ क्या हुआ था जब वो लंदन में रेस्टोरेंट के अंदर बैठे हुए थे। शहबाज शरीफ की फैमिली भी वहां पर बैठी हुई थी, तो वहां पर भी एक शख्स आया था, वो जो शायान अली है उसकी वालदा ने वहाँ पर गंदी गंदी उनको गालियाँ निकाली थी। फिर ये वाक़या तो मस्जिद नबी में भी पेश आया था जब वहाँ पर जो है ना नवाज शरीफ के बारे में और PMLN के लिए गंदी गंदी गालियाँ निकाली गई थी। फिर ये वाक़या जो है ये लंदन की सड़कों पे भी पेश आया था
जब मरियम औरंगजेब साहिबा जो हैं वो एक कॉफ़ी बार में गई थी और कॉफ़ी शॉप के अंदर वहाँ पर उनके ऊपर एक मॉब को भेजा गया था और उसने उनके ऊपर शाउट किया था और बदतमीज़ी की थी। फिर ये वाक़या अभी चंद दिन पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ पेश आया, जहाँ वो एक रेस्टोरेंट में कॉफ़ी ही पीने के लिए गए थे और वहाँ पर 10-11 लड़के आए और उन्होंने आकर उनके ऊपर धावा बोला, बदतमीजी की। बाकी सब जो थे वो करीब नहीं आए, लेकिन उनमें से एक करीब आया और उसने आकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गाड़ी के ऊपर जो है कॉफ़ी फेंक दी और इंतहाई बदतमीजी उसने की थी। तो इन चीज़ों को टॉलरेट नहीं करना चाहिए। मतलब इस तरह तो नहीं होना चाहिए कि आपको किसी से मुखालफत है तो आप उससे बात कर सकते हैं, बट इट डजंट मीन कि उसकी फैमिली और आप उसकी मर्जी के बगैर उसका वीडियो कैप्चर करना शुरू कर दें और इससे पहले कि वो बंदा आपसे बात भी ना करे और आप उसको गालियां निकालना शुरू कर दें, बेशक आपका किसी से कितना भी इख्तलाफ हो। बहरहाल अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। मखदूम जावेद हाशमी साहब, जिनको यही पीटीआई जो है वो दागी कहकर बुलाया करती थी, माजी में उनका नाम बागी से दागी कर दिया गया था, अब उनका भी एक वीडियो बयान आया है और उसमें वो साकिब निसार के बारे में कह रहे हैं कुछ और बंदियाल साहब के बारे में क्या कह रहे हैं वो भी सुन लीजिए। कौन ये बंदियाल? और बंदियाल सबसे थर्ड क्लास जो चीफ जस्टिस है, सबसे गंदा चीफ जस्टिस है। ये जो अभी गया है ना हमारे सामने वो डैम बनाने वाला फूल डैम, उसको मैंने सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहा था कि फूल डैम मेरे हाथ चूमते हो, आंखों को लगाते हो और तुम फूल डैम हो, डैम तो बनाओ ना बनाओ, फूल डैम हो। आप पैसे ले आए 1-1 करोड़ रुपए। यार इस मुल्क का हमने क्या कर दिया है और फिर बिलीव कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट पर। इमरान नियाज़ी और उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको शायद अभी तक इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि उन्होंने क्या मुसीबत अपने गले मोल ले ली है और आइंदा उनके साथ होने क्या जा रहा है। लेकिन बहरहाल मैं आपको बता दूं कि ये जो इतना कॉन्फिडेंस नियाज़ी साहब में अभी तक है वो इसलिए है क्योंकि अमेरिकन कांग्रेसमैन उनके साथ हैं, क्योंकि उनकी लॉबिंग बड़ी स्ट्रांग है और अब इसराइल भी इसमें इन्वॉल्व हो गया है। जी हाँ, मैं आपको बहुत बड़ी खबर दे रही हूँ कि इसराइल भी इसमें इन्वॉल्व हो गया है। और मैं आपको बताऊँ कि ये जो इन्होंने जनरल आसिम मुनीर के साथ किया है, ये करने के पीछे भी इनका कॉन्फिडेंस इसलिए था क्योंकि जो फौज के अंदर कुछ लोग थे, कुछ एलिमेंट्स थे, उन्होंने इनको यकीन दिला रखा था नियाज़ी साहब को कि जो आर्मी चीफ हैं हमारे, उनके खिलाफ आइंदा 2 हफ्तों के अंदर अंदर बगावत फूट पड़ेगी और इस बगावत को हवा देने के लिए जो है वो आप ये तोड़फोड़ ये सब कुछ करवाएं। और उसी कॉन्फिडेंस में नियाज़ी साहब ये सब कुछ करते चले गए और उन्होंने सोचा भी नहीं था जो दिन आज वो देख रहे हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं कि यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं उनको छोड़ दिया गया, उनको कहा गया जी कि इनको रिहा कर दिया जाए और कहा गया फौरी तौर पे कि जनाब यास्मीन राशिद का इसमें कोई लेना देना नहीं, कोई सबूत नहीं मिले, यास्मीन राशिद ने ये सब कुछ नहीं करवाया। तो मैं यास्मीन राशिद का आपको एक ऑडियो भी सुनवाना चाहती हूँ। बेसिकली इबाद फारूक का ऑडियो है जब ये लोगों को बता रहे थे। ये पिछले वाले व्लॉग्स में मैं आपको मुराद सईद और यास्मीन राशिद के ऑडियो सुनवा चुकी हूँ। अभी मैं आपको इबाद फारूक जिनका ताल्लुक पीटीआई से है उनका ऑडियो सुनवाती हूँ, जिसमें वो खुद लोगों को कह रहे हैं कि यास्मीन राशिद वहां पर मॉब लेकर पहुंच रही हैं, आप सब लोग भी पहुंच जाइए। तो जरा ये आप ऑडियो सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम ग्रुपों में मेरी आवाज सुनने वालों, खासतौर पर सोशल मीडिया की टीम, आज इम्तिहान का वक्त है। डॉक्टर यास्मीन साहिबा के साथ मैं कोर्ट कमांडर हाउस पहुंच चुका हूं। हमारे साथ इस वक्त इजाज चौधरी साहब और महमूद रशीद साहब भी हमारे साथ हैं। इस वक्त हम कोर्ट कमांडर हाउस घर के बाहर पहुंच चुके हैं। आज खान साहब का इम्तिहान खत्म हुआ और हमारा शुरू हुआ। डॉक्टर यास्मीन साहिबा की तरफ से हमें क्लियर इंस्ट्रक्शंस है, उनका हुक्म है कि कोर कमांडर हाउस को आग लगाएंगे। इजाज चौधरी साहब ने भी मुझसे वादा किया है, हम रुकेंगे नहीं। तमाम पीटीआई के टाइगर्स कोर कमांडर के घर फौरी तौर पर पहुंचे। अच्छा, आप लोगों ने ये ऑडियो सुना। इसके बाद जनाब अली क्या होता है कि फौरी तौर पे आईजी साहब सामने आते हैं और वो आकर तमाम लोगों की कॉल रिकॉर्ड्स जो हैं वो सामने रखते हैं, क्योंकि जो जज साहिबान हैं वो उनकी सहूलतकारी करते हुए फौरी तौर पे उनको रिलीफ देकर छोड़ देते हैं, बिना ये देखे कि उनका फोटोग्रामेटिक टेस्ट तो आ जाए, बिना ये देखे कि उनकी कॉल्स का फॉरेंसिक टेस्ट तो हो जाए। लेकिन उससे पहले उनको रिलीफ दिया जाता है। उसके फौरन बाद जो है वो आईजी साहब सामने आए और उन्होंने आकर बताया कि 9 मई को जो तोड़फोड़ हुई है उसमें जो यास्मीन राशिद की जो कॉल रिकॉर्ड है उसमें उन्होंने जो कॉल्स की हैं वो 41 बार हैं, 41 टाइम्स। हमाद अजहर ने जो कॉल्स की हैं वो 10 टाइम्स हैं, जो इन शरपसंदों को करके उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि अब आप लोगों ने तोड़फोड़ करनी है, अब आप लोगों ने ये करना है, अब आप लोगों ने ये करना है। महमूद रशीद ने 75 टाइम्स कॉल्स की हैं, इजाज चौधरी ने 50 टाइम्स, असलम इकबाल साहब ने 16 और मुराद रास ने 23।
یہ کال ریکارڈز ہیں ان لوگوں کے جو یہ براہ راست توڑ پھوڑ کے اندر ملوث ہونے کی پوری نشاندہی کرتا ہے. اور میں چاہوں گی کہ اگر ویڈیو لگ جائے ان کا آئی جی صاحب کا تو وہ بھی یہاں پر ایڈیٹر آپ کو دکھا دے گا. یہ 154 کانٹیکٹس ہیں. کیمراز کو کائنڈلی ریکویسٹ ہے اس کو دکھائیے, ہمارے پیچھے دکھا لیے, سامنے اسکرین پہ دکھائیے. 154 کانٹیکٹس ہیں جو 8 مارچ کو بھی تھے, 9 مئی کو بھی تھے. 215 کالیں ہیں اس لیڈرشپ کی جی ایس ایم واٹس ایپ کے علاوہ, جن میں سے 41 یاسمین راشد کی, 10 حماد اظہر کی, 75 محمود رشید صاحب کی, اجاز چودھری کی 50, اسلم اقبال کی 16 اور مراد راز کی 23. یہ کائنڈلی فوکس کر کے سلائیڈ کو دکھائیے. پی ڈی ایف اپنے ٹاک شو پہ بلائیے ہمیں. انوائٹ اس اینی ویئر, ٹیک دس اینی ویئر, وی آر گوئنگ ٹو پروو اٹ. لہذا اس کو اگر ہم فوکس رکھیں گے, اب آپ سے میرا ریکویسٹ ہوگی اگر اس کے متعلقہ سوال کریں تاکہ لوگ یہ دیکھ سکیں. اچھا, سارے ریکارڈز میں نے آپ کو دکھائے ہیں, لیکن اس کے باوجود ابھی تک یہ صابر شاکر جیسے لوگ یا جو ایسے لوگ ہیں جو حقائق کے اوپر کبھی آنا ہی نہیں چاہتے ہیں, وہ ابھی تک اس شخص کی تصویر جسے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں بار بار لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ شخص تو ایجنسی کا بندہ تھا. اس کے بارے میں پہلے بھی ولاگز میں آپ کو بتا چکی ہوں, آج میں آپ کو پھر بتا رہی ہوں. اس شخص کا نام عمران محبوب ہے, اس کا کسی ایجنسی سے تعلق نہیں ہے, یہ اس دن کا زیر حراست ہے. اس کے بارے میں یہ پروپیگنڈا جو ہیں وہ سوشل میڈیا ٹیم کے لوگ پھیلا رہے ہیں, پی ٹی آئی کے, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایجنسی کا بندہ تھا, اسی نے موب کو اپنی طرف اٹریکٹ کیا تھا, یہی لوگوں کو جو ہے نا لے کر وہاں پر گیا تھا اور اسی نے انسٹیگیٹ کیا تھا, اور یہ شخص جو ہے نا بیسکلی ایجنسی کا بندہ ہے. جبکہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ عمران محبوب ہے, پہلے بھی بتا چکی ہوں, اور اس کا کسی ایجنسی سے تعلق نہیں, اور یہ تب سے زیر حراست ہے. اچھا جناب, اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ کی طرف. تو میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتی ہوں انتشاری سیاست کا, یہ گرڈ ہے آپ لوگوں کے لیے, ہیو اے لک. یہ خوف کے بت کو توڑ دو. جو ہماری اٹیک فورس یعنی راستے میں جو رکاوٹیں ہوں گی وہ آپ سب کی ذمہ داری ہوگی وہ رکاوٹیں ہٹانے کے لیے. جو مسٹر ایکس اور مسٹر وائی لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں, واپس دھمکیاں دو ان کو. پاکستانیوں, جو رکاوٹ آپ کے سامنے, رکاوٹیں ہٹاؤ, کنٹینر ہٹاؤ. پولیس اگر کھڑی ہے پولیس کو آگے سے ہٹا دو, لیکن یہاں پہنچو. اب چلتے ہیں جناب جی اگلے پوائنٹ کی طرف. اگلا پوائنٹ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ عمران نیازی صاحب نے پچھلے ہفتے میں 2 پروپیگنڈے بہت زیادہ کیے ہیں. ایک تو یہ کہ ان کی جو خواتین ہیں وہ جیلوں کے اندر جو بند ہیں ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی ہے. یہ صرف اور صرف انہوں نے اس لیے کیا ہے کیونکہ انہوں نے شہباز گل کو فورن ایجنٹ کے طور پر رجسٹر کروا دیا ہے امریکہ میں, اور امریکہ کے سب لوگ مل کر پاکستان کے اندر بنیادی حقوق اور ان چیزوں کی خلاف ورزی کا نام لے کر پاکستان کے اوپر الزام لگا رہے ہیں. تو جناب وہ خواتین جو ہیں انہوں نے اس پروپیگنڈے کو ختم کر دیا. آئی جی صاحب نے بھی آ کر بتا دیا, انوش صاحبہ نے بھی آ کر بتا دیا کہ یہ سب باتیں غلط اور جھوٹ ہیں. اور دوسری جو عمران نیازی صاحب نے ایک بڑی خبر پھیلائی تھی, وہ انہوں نے یہ بتایا تھا کہ ہمارے یہ جو لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں بیسکلی ان کو مجبور کر رہی ہیں ہماری ایجنسیز. اس میں انہوں نے نام لیا تھا اپنے ایک ایم پی اے کا جن کا نام ہے ملک شہزاد. ملک شہزاد وہی ہیں جن کے جلتے ہوئے ٹرکس کی ویڈیوز شیئر کی تھی عمران نیازی نے, اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کو دھمکی دی گئی تھی کہ آپ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں, اگر آپ پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑیں گے تو آپ کے ٹرکس کو ہم جلا دیں گے. تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ملک شہزاد اوان ہے اب یہ بھی فائنلی جو ہیں پارٹی کو چھوڑ گئے ہیں. ان کا بھی بیان سامنے آ گیا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو میرا ویڈیو ہے یہ اس وقت کا ہے جب عمران نیازی کی حکومت تھی, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں عمران نیازی کی پارٹی سے لا تعلقی کا اظہار کرتا ہوں کیونکہ میں ان کے جھوٹوں سے بے حد تنگ آ چکا ہوں. ہیو اے لک. میرے آبائی شہر میاں والی ایم اعظم کا طیارہ ہو یا جی ایچ کے او پہ جو اٹیک ہوا, میں نے پہلے بھی مذمت کی اور آج ایک دفعہ پھر بھرپور الفاظ میں اس کی مذمت کرتا ہوں جو 9 مئی کو جو واقعہ پیش آیا, اور ساتھ میں یہ ڈیمانڈ بھی کرتا ہوں کہ جن شرپسند عناصر نے ہمارے عسکری منصبات پر جو اٹیک کیے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو, ان کو عبرت ناک سزا ملنی چاہیے. اب چلتے ہیں جی اگلے پوائنٹ کی طرف. تو میں آپ کو بتا دوں کہ سابق ایم پی اے ہیں صوبائی وزیر غضنفر عباس چٹھا, انہوں نے بھی پی ٹی آئی چھوڑ دی ہے. اگر ان کا بھی مجھے ویڈیو بیان مل گیا تو میں یہاں پر لگا دوں گی. میں غضنفر عباس ضلع بکر سے سابق ایم پی ہوں. 9 مئی کے واقعات کی شدید مذمت کرتا ہوں. افواج پاکستان کی عزت اور تکریم ہمارے لیے بہت اہم ہے. ان واقعات کی وجہ سے جو انتشار ملک میں پیدا ہوا ہے
اور اتنے دن سوچ विचार کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں پی ٹی آئی سے علیحدگی اختیار کر رہا ہوں اور آئندہ کا لائحہ عمل باقی دوستوں کی مشاورت سے طے کروں گا. جی تو اب چلتے ہیں آج کے لاسٹ پوائنٹ کی طرف. تو لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ عظمیٰ کاردار صاحبہ کے بارے میں آپ لوگ تو جانتے ہیں کہ وہ سابق رہنما ہیں پی ٹی آئی کی. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ ان کی قربتیں نیازی صاحب کے ساتھ بہت ہی زیادہ تھیں, اور آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ پارٹی سے جب یہ نکلی تھیں تو اس وقت نکلی تھیں جب ان کی کال ایک آپ کو یاد ہوگا سے 1.5-2 سال پہلے لیک ہوئی تھی, اور وہ کال میں نے ہی آپ کو سب سے پہلے سنائی تھی, جس میں عظمیٰ کاردار جو ہیں وہ بات کر رہی تھیں بشریٰ بی بی کے بارے میں, اور وہ بتا رہی تھیں کہ بشریٰ بی بی کس طرح سے انفلوئنس کرتی ہیں, کس طرح بشریٰ بی بی رات کو اتنے بجے کے بعد جو ہے نا یہ آرڈرز جاری کرتی ہیں, اور اس کے بعد عظمیٰ کاردار کو پارٹی سے نیازی صاحب نے نکال دیا تھا. اب وہی عظمیٰ کاردار صاحبہ سامنے آئی ہیں اور انہوں نے ریحام خان کے بارے میں کھل کے بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ نیازی صاحب کو جب بشریٰ بی بی نے طلاق دلوا دی تھی تو اس کے بعد جو ریحام ہیں ان کی کیریکٹر اسیسینیشن کے لیے جتنی بھی پی ٹی آئی کی خواتین اور مرد و زن تھے ان سب کی ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ کیسے آپ نے ریحام خان کے کیریکٹر پہ انگلیاں اٹھانی ہیں اور ان کو گندا کرنا ہے. ہیو اے لک. دیکھیں ریحام خان جب ہم پی ٹی آئی میں تھے اور جب ریحام خان سے یہ سارا ڈیورس کا قصہ چل رہا تھا تو ہمیں خاص انسٹرکشنز آئی تھیں عمران خان سے, تمام خواتین کو پی ٹی آئی کی جو میڈیا پہ جاتی تھیں, کہ آپ نے اس کی ایسی کی تیسی پھیرنی اور اس کو پوری طرح سے آپ نے اس کو برباد کرنا ہے, اس کو ڈیمیج کرنا ہے, اور اس کے آپ نے جو ہے نا پرچخے اڑا دینے. یہ ہمیں انسٹرکشن تھی اور ہم نے یہی کیا, کیونکہ ہم تو دیکھیں نا آنکھوں پہ پٹی باندھ کے ایک کلٹ کی طرح پیچھے چل رہے تھے عمران خان کے. ہم نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ عمران خان بھی غلط ہو سکتا ہے. ہم نے سوچا یہ ضرور ریحام خان ہی نے کوئی گڑبڑ کی ہے, اسی نے کوئی معاملہ خراب کیا ہے تو یہ ڈیورس ہوئی ہے. جی تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. بہت ساری خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. باری آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے جنرل باجوہ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. رانا ثناء اللہ کی طبیعت کے حوالے سے آپ اگر کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں بتائیے. اور جنرل عاصم منیر کو ہلکا لے لیا عمران نیازی نے, جس کا خمیازہ آج وہ بھگت رہے ہیں, اور جو ان کو اندر سے ملے ہوئے لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کو سہولت کاری دیں گے, وہ سہولت کاری کے چکر میں نیازی صاحب جس طرح سے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے. اس کے علاوہ یاسمین راشد کی جو فورینزک رپورٹ آ گئی ہے, فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ اور ان کے ایویڈنسز سامنے آ گئے ہیں کہ انہوں نے کتنی کالز کی تھی, اور جو جس دن یہ حملہ ہوا تھا اس دن وہ وہاں پہ موجود تھے, اور کس طرح سے موب کو وہ اپنے ساتھ لے کر جا رہی تھی, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اور جو ان کے مزید لوگ ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں, اور جو انتشاری سیاست کے بارے میں نے آپ کو ساری چیزیں بتائی ہیں, ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.